आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लैंड चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे माल्टा एम है या उसका छिलका। दोस्तों इस पर एक मुकम्मल और तफसीली वीडियो ये बनाई गई है, तो आपने मुकम्मल देखना है और इसको पसंद आने पर सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें तमाम दोस्तों के साथ, ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके और आप इसका जारिया हो सके। तो देखते हैं कि छिलका अहम क्यों है या माल्टा अहम है। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। खुशामदीद दोस्तों, इस फ़ायदेमंद वीडियो में आप माल्टा जैसे संतरे के छिलके को इस्तेमाल करने का तरीका और संतरे के छिलके को इस्तेमाल करने का शानदार तरीका देख सकते हैं। इसके अलावा आपको मालूम होगा कि नारंगी के छिलके का तेल कैसे बनाया जाता है और संतरे के छिलके के पाउडर के फ़ायदे क्या हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने में मेरा साथ देंगे और लाइक का बटन दबाना ना भूलिए। सबसे पहले हम इस तेल के फायदे देख लेते हैं ताकि आप दिलचस्पी से ये तेल अपने घर में बना सकें और खुद भी और दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचा सके। दोस्तों, हम माल्टे के छिलके को बेकार समझकर कचरे में फेंक देते हैं। अगर हमें मालूम हो कि इस कचरे में फेंके जाने वाले माल्टे के छिलके की कदर कीमत क्या है, तो हम आज से माल्टा खाने से ज़्यादा इसके छिलकों से तेल बनाने के लिए कचरे से भी ये छिलके तलाश करते हैं। क्योंकि जब औरतों को या मर्दों को शीशा देखते हुए अपने चेहरे पर नज़र पड़ती है तो चेहरे पर मौजूद दाग धब्बे ज़रूर परेशान करते हैं। इस तेल से ये परेशानी दूर हो सकती है। काश पहले हमें पता होता कि ये छिलकों से बने तेल से चेहरा साफ, शफाफ और दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। एक तीर से दो शिकार। माल्टा भी मज़े से खाओ और छिलके से तेल बनाकर न सिर्फ चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म करके जहां चेहरा साफ और शफाफ बनाया जा सकता है, बल्कि इस तेल के मज़ीद फ़ायदे भी हैं कि अगर आपको जोड़ों का दर्द रहता है तो आप इस तेल की मालिश करके कुछ देर के लिए ऊपर गर्म कपड़ा बांध लें। कुछ ही देर में ये दर्द ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको कब्ज़ है तो आप इस तेल से पेट पर मालिश करें, कब्ज़ ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ज़हनी दबाव का शिकार हैं तो इस तेल की कुछ देर खुशबू सूंघे, आप बहुत जल्द खुद को पुरसकून महसूस करेंगे। अगर आपके मुंह से बदबू आती है तो आप इस तेल को मुंह में रखकर कुछ देर में थूक दें। आपके मुंह से बदबू ख़त्म हो जाएगी और आपके मसोड़े भी मजबूत होंगे। आइए तो दोस्तों, माल्टे के छिलकों से इंतहाई अहम तेल बनाने का तरीका सीख लेते हैं। सबसे पहले आपने माल्टे को छील कर माल्टा खा लें या किसी को दे दें। तमाम छिलके एक साफ और शफाफ बर्तन में साफ करके रख लें। अब आपने इन छिलकों का खुश्क पाउडर बनाना है जो 1 साल तक आपके काम आएगा। छिलकों से पाउडर बनाने का तरीका। छिलकों को छोटा छोटा काट कर किसी एक ऐसी जगह छांव में रखें जहां धूप न लगे। साए में इसे खुश्क करना है। बेशक 2-3 दिन लग जाएं। जब ये मुकम्मल खुश्क हो जाए तो इन खुश्क छिलकों को
پیس کر پاؤڈر بنا لیں. اس پاؤڈر میں تھوڑا شہد ملا لیں اور مکس کر لیں. اگر آپ چہرے پر اس کا مساج کریں گے تو آپ کے داغ دھبے ختم ہو جائیں گے اور آپ کا چہرہ صاف اور شفاف نظر آنے لگے گا. اب ہم اس کا تیل بنائیں گے جو 1 سال تک مختلف بیماریوں میں کام آئے گا. چھلکوں سے تیل بنانے کا طریقہ. اس کے لیے آپ کو کدوکش کی مدد سے چھلکے کا بیرونی حصہ جو سفید نہیں ہے اسے اتارنا ہے. سفید حصہ ہمارے کام کا نہیں ہے، صرف اورنج پارٹ ہی اتارنا ہے. 3-4 بلکہ 4 کنو کے اس طرح چھلکے اورنج حصہ اتار لیں. جب آپ اسے اتاریں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ گیلا گیلا نظر آ رہا ہے. اب آپ نے اسے کسی برتن میں ڈال کر اس مقدار میں کہ 4 کنو میں 1 کپ زیتون کا تیل یا ناریل کا تیل مکس کر لیں. اب اسے پورے 15 منٹ تک دھیمی آنچ پر پکائیں. جب 15 منٹ پورے ہو جائیں تو آنچ بند کر کے اسے ٹھنڈا ہونے دیں. ٹھنڈا ہو جانے کے بعد آپ نے اسے کسی باریک کپڑے یا باریک بنانے سے چھان لیں اور ایک بوتل میں محفوظ کر لیں. اب آپ کا چھلکوں سے تیار کیا ہوا پاؤڈر اور تیل دونوں تیار ہیں. خود بھی ضرورت کے وقت استعمال کریں اور دوسروں کو بھی استعمال کا طریقہ بتائیں. اگر آپ کو جوڑوں کا درد ہے تو آپ اس تیل سے متاثرہ جگہ پر مساج کر کے گرم کپڑے سے کچھ دیر کے لیے باندھ لیں. کچھ ہی دیر میں درد سے نجات ملے گی انشاءاللہ. اگر آپ چہرے پر مساج کریں گے تو آپ کا چہرہ نکھر جائے گا اور داغ دھبے ختم ہو جائیں گے. اگر آپ ذہنی دباؤ کا شکار ہیں تو کچھ دیر اس تیل کی خوشبو سوں گے آپ خود کو پرسکون محسوس کرنے لگیں گے. اگر آپ کو قبض ہے تو آپ اس تیل سے پیٹ کا مساج کریں، قبض ختم ہو جائے گی. اسے اگلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ بہت اہم ہے، اسے بالکل بھی نہ بھولیں. اس کام سے آپ کو ذہنی اور دینی دنیاوی دونوں فائدے ہوں گے. اس لیے کہ اگر آپ کو فائدہ پہنچا ہے تو آپ اپنی نیت کو خدمت انسانیت کی طرف متوجہ کریں اور فائدے والی چیز دوسرے انسانوں تک ضرور پہنچائیں. کیونکہ جب بھی کوئی آپ کی بتائی بات پر فائدہ حاصل کرے گا اور دوسروں تک پہنچائے گا آپ کو اس کا ثواب بطور صدقہ جاریہ پہنچتا رہے گا. اس نیت سے آپ نے یہ ویڈیو اپنے تمام سوشل میڈیا لنکس پر شیئر کرنی ہے اور چینل کو سبسکرائب لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، آنے کی تلقین بھی کریں تاکہ ہم سب ایک دوسرے کی مدد میں ایک دوسری کمیونٹی بن سکیں. ویڈیو مکمل اور دلچسپی سے دیکھنے کا بہت شکریہ. سید ریاض گیلانی، لنک چینل.